हम में से बहुत से लोग एक ऐसी चीज़ के पीछे भाग रहे होते हैं जो नज़र नहीं आती, लेकिन हमारी खुशी इसके साथ जुड़ी होती है। वो चीज़ है लोगों की तारीफ़। हम चाहते हैं कि लोग हमारी मेहनत देखें, हमारी तारीफ़ करें, हमें अच्छा जानें। हमें ये तारीफ़ सुनने का शौक़ होता है कि लोग हमें कहें कि हम बहुत समझदार हैं, हम बहुत अच्छे इंसान हैं, हमारा घर बहुत खूबसूरत है या हमारी बहुत ज़्यादा मेहनत है किसी काम के पीछे। और जब ये अल्फाज मिलते हैं तो दिल खुश हो जाता है। लेकिन मसला वहाँ शुरू होता है जब तारीफ ना मिले तो दिल उदास होने लगे। जब कोई हमारी मेहनत को ना समझे तो हमें लगे कि शायद हमारी मेहनत की कोई कीमत नहीं। जब किसी ने हमारी तारीफ की बजाय तनकीद कर दी तो पूरा दिन खराब, मूड खराब, हर चीज़ कोई भी अच्छी ना लगे फिर। और फिर एक सवाल पैदा होता है, क्या हमारी कदर वाक़ई ही लोगों के अल्फाज से तय होती है? अगर लोग तारीफ़ करें तो हम क्या कामयाब हैं? अगर लोग तारीफ़ ना करें तो क्या हम नाकाम हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। असल कामयाबी ये है कि आपको अपनी कदर मालूम हो और आपको अल्लाह पर पूरा भरोसा हो कि अल्लाह ताला मेरी नीयत जानता है। फिर चाहे दुनिया आपकी तारीफ़ करे या ना करे। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का टॉपिक बहुत ज़्यादा ख़ास होने वाला है। चैनल पर मेरे प्यारे सब्सक्राइबर, न्यू व्यूअर्स आ चुके हैं तो वीडियो को एंड तक वॉच कीजिएगा। आपका चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना ये मुझे बहुत सपोर्ट देता है और फिर मैं आगे और ज़्यादा अच्छी से अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करती हूँ आपके लिए। चलिए घर की रूटीन के साथ आपके साथ टॉपिक को शेयर करती हूँ। चलिए जल्दी से हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारीफ़ सुनना बुरी बात नहीं है। तारीफ़ सबको अच्छी लगती है। हर इंसान चाहता है कि उसकी मेहनत को सराहा जाए। मसला तारीफ़ में नहीं, तारीफ़ की ज़रूरत में है। फ़र्क बहुत बड़ा है अगर आप समझे तो। अगर कोई आपकी तारीफ़ करे और आप खुश हो जाएँ, ये फ़ितरी बात है। लेकिन अगर कोई तारीफ़ ना करे और आप खुद को कम समझने लगें, तो फिर आपने अपने कदर की चाबी किसी और के हाथ में दे दी है। अब वो जब चाहे आपको खुश कर सकता है, जब चाहे आपका मूड ख़राब कर सकता है और जब चाहे किसी एक जुमले से आपका सारा हौसला तोड़ सकता है। आपका कॉन्फिडेंस जो आगे बढ़ने का था या आपके अंदर कोई पॉजिटिव सोच थी, वो चेंज हो सकती है। देखें, जब आप अपनी ज़िंदगी में दूसरों पर डिपेंड करते हैं, दूसरों के जुमलों पर, दूसरों के रवैयों पर, किसी की तारीफ़ पर, किसी की तनकीद पर, तो आप अपने आप को उनके अल्फाज, उनके लहज़ों, उनकी बातों, उनकी तनकीद, तारीफ़ों पर खुद को उनका आदी बना लेते हैं। देखें, अगर आप घर में या बाहर कहीं बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं और शाम तक किसी ने आपको ये नहीं कहा कि आपने बहुत काम किया या आपने बहुत मेहनत की और दिल ही दिल में ये सोचते हैं कि किसी ने मेरी तारीफ़ नहीं की या किसी को मेरी मेहनत की कदर नहीं। लेकिन ज़रा सोचें, अगर किसी ने आपकी मेहनत को अल्फाज नहीं दिए, तो क्या आप मेहनत ख़त्म कर देंगे, मेहनत करना छोड़ देंगे? नहीं, आपने फिर भी काम किया, आपने फिर भी अपना फ़र्ज़ अदा किया, आपकी मेहनत की हकीकत किसी के बोलने या ना बोलने से तब्दील नहीं हुई। इसी तरह ज़िंदगी के हर मैदान में हर अच्छी चीज़ को तालियाँ नहीं मिलती। कुछ काम खामोशी से होते हैं और उनकी असल कदर अल्लाह ही जानता है। जब इंसान को हर वक्त लोगों की तारीफ चाहिए होती है तो वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी मर्जी से नहीं, लोगों की पसंद के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने लगता है। वो सोचता है लोग क्या कहेंगे, लोग मुझे पसंद करेंगे या नहीं, अगर मैं ये बात कह दूं तो लोग क्या सोचेंगे, अगर मैं इनकार कर दूं तो लोग नाराज़ हो जाएंगे। और फिर इंसान अपनी असल शख्सियत छुपाना शुरू कर देता है, सिर्फ इसलिए कि लोग उसे पसंद करें। लेकिन एक हकीकत सुने, आप दुनिया के हर शख्स को खुश नहीं कर सकते। अगर आप खामोश रहेंगे तो कोई कहेगा आप मगरूर हैं। अगर ज़्यादा बोलेंगे तो कोई कहेगा आप बहुत बोलते हैं। अगर अपनी हद कायम करेंगे तो कोई खुद गर्ज कहेगा। इसलिए खुद को मजबूत बनाएं और पॉजिटिव बनाएं, चाहे कोई आपकी तारीफ करे या तनकीद। कुछ लोग किसी की तनकीद बर्दाश्त नहीं कर पाते क्योंकि उन्हें हमेशा तारीफ सुनने की आदत हो जाती है।
ایک دن کسی نے کیا کہہ دیا، کسی نے کچھ الفاظ ایسے بول دیے تو فوراً دل میں طوفان آ گیا، فوراً دل ناراض ہو گیا۔ لیکن سمجھنے کی بات یہ ہے کہ تنقید ہمیشہ دشمنی نہیں ہوتی۔ کبھی تنقید میں ہماری اصلاح بھی چھپی ہوتی ہے، اور کبھی واقعی ہی کسی کی بات صرف اس کی اپنی رائے ہوتی ہے۔ اس لیے ہر تعریف کو سچ اور ہر تنقید کو جھوٹ سمجھنا بھی درست نہیں۔ دونوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اپنے آپ سے پوچھیں، کیا اس بات میں میرے لیے کوئی سیکھنے والی چیز ہے؟ اگر ہے تو سیکھ لیں، اگر نہیں تو خود اس کو چھوڑ دیں۔ ہر بات دل پر لینا ضروری نہیں ہوتا۔ اصل اعتماد کیا ہے؟ اعتماد یہ نہیں کہ پوری دنیا آپ کی تعریف کرے۔ اصل اعتماد یہ ہے کہ آپ کو اپنی حقیقت معلوم ہو۔ آپ جانتے ہوں کہ آپ نے کہاں غلطی کی، اور یہ بھی جانتے ہوں کہ آپ نے کہاں پوری ایمانداری سے کوشش کی۔ پھر کوئی تعریف کرے تو شکر ادا کریں، کوئی نہ کرے تو پھر بھی شکر ادا کرے اور سکون میں رہیں۔ کوئی تنقید کرے تو غور کریں، اور کوئی مذاق بنائے تو بھی اپنے راستے سے نہ ہٹیں۔ یہی اندرونی مضبوطی ہوتی ہے۔ ہم اکثر لوگوں کی نظر میں اپنی قدر کو تلاش کر رہے ہوتے ہیں، لیکن سب سے بڑی حقیقت یہ ہے کہ اللہ دلوں کا حال جانتا ہے۔ لوگ صرف آپ کا نتیجہ دیکھتے ہیں، اللہ آپ کی نیت اور کوشش بھی جانتا ہے۔ لوگ صرف کامیابی دیکھتے ہیں، اللہ وہ راتیں وہ دن بھی دیکھتا ہے، وہ ٹائم وہ آپ نے خاموشی سے محنت میں گزارا۔ لوگ صرف مسکراہٹ دیکھتے ہیں، اللہ وہ آنسو بھی جانتا ہے جو کسی نے نہیں دیکھے ہوتے۔ اس لیے اپنی قدر صرف لوگوں کی نظر سے نہ دیکھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کی کوشش، آپ کی نیت سے باخبر ہے۔ اگر آپ نے پازیٹیو ہونا ہے، پازیٹیو سوچ رکھنی ہے، تو اپنے آپ سے یہ پوچھنا آپ کم کر دیں کہ لوگ میرے بارے میں کیا سوچتے ہیں، اور اس کی جگہ یہ سوال آپ خود سے پوچھیں، اللہ کے سامنے میری نیت کیا ہے؟ یہ ایک سوال آپ کی پوری سوچ بدل سکتا ہے۔ ہم نے کامیابی کی تعریف بہت عجیب بنا دی ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ زیادہ پیسہ ہو، زیادہ شہرت ہو، زیادہ تعریف ہو، زیادہ لوگ ہو، زیادہ پہچان ہو تو زیادہ کامیابی ہے۔ لیکن کبھی کبھی اصل کامیابی یہ ہوتی ہے کہ آپ کے پاس کم ہو لیکن دل مطمئن ہو، لوگ کم جانتے ہوں لیکن اللہ آپ سے راضی ہو، آپ خاموشی سے کام کر رہے ہوں لیکن اندر سے مضبوط ہوں، آپ کو ہر جگہ اپنی تعریف سننے کی ضرورت نہ ہو، آپ کسی کے مقابلے میں نہ جی رہے ہوں، آپ کو یہ ثابت کرنے کی ضرورت نہ ہو کہ دیکھو میں بھی کچھ ہوں، آپ کو معلوم ہو کہ میں کون ہوں۔ یہی اصل کامیابی۔ ہمیں اپنی نیت کو درست رکھنے کی ضرورت ہے۔ اگر انسان ہر نیکی اس لیے کرے کہ لوگ کہیں واہ کیا نیک انسان ہے، تو پھر وہ لوگوں کی نظر حاصل کر رہا ہے۔ لیکن جب انسان اللہ کے لیے کام کرتا ہے تو لوگوں کی تعریف ہو یا خاموشی، اس کا مقصد نہیں بدلتا۔ اسی لیے نیت کی حفاظت بہت زیادہ ضروری ہے۔ لوگوں کی نظر بدل سکتی ہے، آج تعریف کریں گے کل بھول جائیں گے، آج کہیں گے آپ بہت اچھے ہیں کل کسی اور کی تعریف شروع کر دیں گے، لیکن اللہ کے ہاں آپ کی نیت اور عمل کی حقیقت ضائع نہیں ہوتی۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے، اس میں سے آپ کو رہنمائی حاصل ہوئی ہے، تو ویڈیو کو لائک کیجئے، ایک پیارا سا کمنٹ بھی کیجئے، اور ویڈیو کو شیئر کیجئے اپنے پیاروں، اپنی فیملی، اپنی فرینڈز کے ساتھ۔ اللہ پاک ہمیں لوگوں کی واہ واہ کے پیچھے بھاگنے کے بجائے اپنی اصلاح، اپنی نیت اور اپنی زندگی کو بہتر بنانے والا بنائے۔ آمین۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہیں، اور مجھے اپنی خاص دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔